बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम सामईन, अस्सलामु अलैकुम। हजरत बीबी फातिमा की जब विलादत हुई तो अल्लाह ताला का ऐसा मुआजिजा हुआ कि जिसे सुनकर आप भी हैरान रह जाएंगे। ये वाकया है हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लाडली बेटी बीबी फातिमा की विलादत का। हजरत बीबी फातिमा की विलादत से पहले भी हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 3 बेटियां थीं, हजरत ज़ैनब, हजरत उम्मे कुलसूम और हजरत रुकैया। ये तीनों हजरत बीबी फातिमा से बड़ी थीं और इन तीनों बेटियों की विलादत हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत के ऐलान से पहले हुई थी। हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा जो कि हजरत बीबी फातिमा की मां थीं, जब हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कलमा पढ़ा, जब आप पर ईमान ले आई तो हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा के तमाम रिश्तेदारों ने और मक्का के लोगों ने हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा से तमाम रिश्ते नाते तोड़ दिए थे और वहां की औरतें भी हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा के पास नहीं आती थीं, क्योंकि हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान ले आई थी। जब हजरत बीबी फातिमा की विलादत का वक्त करीब आया तो हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा ने अपने रिश्तेदारों की कुछ औरतों और अपनी सहेलियों को बुलावा भेजा, लेकिन उन सब ने यह कहकर इनकार कर दिया कि तुमने मोहम्मद अरबी का कलमा पढ़ा है, हम तुम्हारे घर में नहीं आएंगे। ये बात सुनकर हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा बहुत ही परेशान हो गई और मायूस रहने लगी। हमारे प्यारे नबी सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत खदीजा को हौसला दिया और फरमाया, ए खदीजा, तू परेशान ना हो, अल्लाह ताला बेहतर करेगा। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला ने हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम के जरिए मुझे पैगाम भेजा है कि हमारे घर में एक प्यारी सी बेटी आने वाली है। अल्लाह ताला हमारी इस बेटी की नस्ल से ईमान पैदा करेगा जो मेरी नस्ल कहलाएगी। ये बात सुनकर हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा बहुत ही खुश हो जाती हैं। इसके बाद जब विलादत का वक्त करीब आता है तो हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा मायूस होती है कि मेरे पास इस हालत में भी कोई नहीं है, और मक्का की औरतें तो पहले ही हजरत खदीजा को जवाब दे चुकी होती हैं। हजरत खदीजा इस परेशानी में ही बैठी थीं और तभी आपके घर 4 अजनबी औरतें तशरीफ लाईं, जिनको देखकर हजरत खदीजा घबरा सी गईं। हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा ने इन 4 औरतों को पहले कभी नहीं देखा था। इन औरतों ने फरमाया, ए खदीजा, तू परेशान ना हो, हम अल्लाह ताला की तरफ से भेजी गई हैं, हम तुम्हारी मदद करने के लिए आई हैं। रवायात में आता है कि जब हजरत बीबी फातिमा की विलादत हुई तो तब आपके चेहरे पर इतना नूर था कि जिसकी चमक मक्का के हर घर में पहुंच गई, और यही नहीं, दुनिया का ऐसा कोई कोना नहीं बचा था जहां पर बीबी फातिमा के नूर की चमक और रोशनी ना पड़ी हो। उस वक्त जन्नत से 10 हूरें हजरत खदीजा के पास आईं। वो हूरें अपने साथ आबे कौसर का पानी लेकर आई थी, जिस पानी से हजरत बीबी फातिमा को उन्होंने गुस्ल दिया और जन्नत के कपड़ों से उनको लपेट दिया। हजरत बीबी फातिमा की विलादत के बाद अल्लाह ताला ने जन्नत से बीबी फातिमा के लिए लिबास भेजा था और आबे कौसर का पानी भेजा था, जिससे बीबी फातिमा को गुस्ल दिया गया था और जन्नत के कपड़े से बीबी फातिमा को लपेटा गया था। इसके बाद आसमान पर ऐसा नूर जाहिर हुआ कि फरिश्तों ने ऐसा नूर इससे पहले कभी नहीं देखा था। 4 औरतें जो पहले आई थीं, इन 4 औरतों ने हजरत बीबी फातिमा को हजरत खदीजा की गोद में दिया और फरमाया, ये आपकी बेटी ताहिरा है, ये आपकी बेटी पाक है, अल्लाह ताला इसकी नस्ल में बरकत देगा। रवायात में आता है कि उम्मे ऐमन हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर की तरफ तशरीफ ला रही थीं ताकि बीबी फातिमा की मुबारकबाद दे सकें। रास्ते में इनको एक औरत मिली जिसका नाम सुलेमा खुजाया था। फरमाने लगी, ए ऐमन, तुम इतनी तेजी के साथ कहां जा रही हो? तो उम्मे ऐमन ने फरमाया, मैं हमारे प्यारे नबी सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुबारकबाद देने जा रही हूँ। उनके घर में 4थी बेटी की विलादत हुई है। सुलेमा ऐमन को कहने लगी कि 4थी बेटी की खबर सुनकर
حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا کیا رد عمل ہوگا، وہ کیسا رویہ اختیار کریں گے۔ یہ بات سن کر حضرت ایمن مسکرائی اور فرمانے لگی کہ تمہاری اس بات نے تو مجھے وہ دن یاد کروا دیا جب حضرت خدیجہ نے اپنی پہلی بیٹی کو جنم دیا تھا۔ ایمن فرمانے لگی، اے سلیمہ، جب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ خبر ہوئی کہ ان کی اہلیہ نے ایک بیٹی کو جنم دیا ہے تو خوشی سے مسکرائے اور اپنے گھر کی طرف دوڑتے ہوئے آئے، اپنی اہلیہ کو ڈھیروں مبارکباد دی اور اپنی بیٹی کو سینے سے لگایا اور خوب پیار کیا۔ پھر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قربانی کے جانوروں کو ذبح کر کے ایک اچھا خاصا دسترخوان سجایا اور غریبوں کو کھلایا۔ میں یہ دیکھ کر حیران رہ گئی اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی دوسری دونوں بیٹیوں کی بات بھی ایسا ہی کیا تھا۔ مجھے اس بات بھی امید اور یقین ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی اس بیٹی کی خبر سن کر بھی ایسا ہی کریں گے۔ سلیمہ خزاعیہ کا چہرہ مرجھا گیا، وہ مایوس ہو کر سوچنے لگی کہ اس نے بھی 3 بیٹیوں کو جنم دیا تھا پر اس کی تینوں بیٹیوں کو ہی مار دیا گیا تھا۔ اس کے شوہر کو بیٹیاں پسند نہیں تھیں، اس کی بیٹی جیسے ہی پیدا ہوتی وہ اپنی زندہ بیٹی کو ہی دفن کر دیتا تھا۔ اس کا دل اتنا سخت تھا کہ وہ اپنی روتی چیختی بیٹیوں کو ہی دفن کر دیتا تھا۔ اور یہ واقعہ صرف سلیمہ خزاعیہ کے ساتھ ہی نہیں تھا، وہاں کے بہت ہی بڑے بڑے عرب کے لوگوں کے ساتھ بھی یہی تھا۔ وہاں کے کافی لوگ یہی کرتے تھے کہ ان کے گھر میں جب بیٹیاں پیدا ہوتی تو وہ انہیں اسی طرح دفن کر دیتے تھے۔ کچھ لوگ تھے جو نہیں دفن کرتے تھے، زیادہ لوگ ایسا ہی کرتے تھے۔ وہ سلیمہ ایمن کے پیچھے چلی گئی، دیکھوں تو صحیح کہ محمد عربی کا رد عمل کیا ہوتا ہے۔ سلیمہ کھڑی ہو کر سارا منظر دیکھنے لگی۔ سلیمہ کیا دیکھتی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا چہرہ خوشی سے کھلا ہوا ہے۔ ہمارے پیارے نبی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی بیٹی کو گود میں لے کر چوم رہے ہیں اور اپنی اہلیہ کو ڈھیروں مبارکباد دے رہے ہیں اور خوشی میں مسکرائے جا رہے ہیں۔ سلیمہ اٹھی اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قدموں میں جا کر گر پڑی اور رونے لگی اور فرمانے لگی کہ آپ کا دین سچا ہے، آپ سچے ہیں، مجھے بھی کلمہ پڑھا دیجئے۔ اس کے بعد سلیمہ خزاعیہ نے بھی کلمہ پڑھا اور وہیں پر مسلمان ہو گئی۔ سبحان اللہ۔ حضرت بی بی فاطمہ جن کی شادی حضرت علی شیر خدا سے ہوئی تھی اور حضرت بی بی فاطمہ کے دونوں شہزادے حضرت حسن علیہ السلام اور حضرت حسین علیہ السلام ہیں۔ محترم سامعین، اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں اور ایسے مزید اسلامک ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔